वेलकम बैक। और आपको बताएं कि फैजाबाद धरना नजरसानी केस में सुप्रीम कोर्ट ने तमाम फारिकैन को एक और मौका फराहम कर दिया। फारिकैन से 27 अक्टूबर तक तहरीरी जवाब तलब कर लिया। हुक्मनामे में कहा गया जो वकला आज पेश नहीं हुए वो आइंदा समात पर हाजिरी यकीनी बनाए। अटॉर्नी जनरल अदालती फैसले पर अमल दरामद पर रिपोर्ट दे। चीफ जस्टिस ने कहा बताएं फैसले में नकाइस थे या नहीं, सिर्फ मौक्कल से हिदायत लेकर दरख्वास्तें वापस लेने का ना बताया जाए। और सुप्रीम कोर्ट में फैजाबाद धरना केस नजरसानी अपील पर समाअत। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि बड़ी दिलचस्प बात है, जिन्हें नजरसानी दायर करना चाहिए थी उन्होंने नहीं की। हमने फैसले में वो लिखा जो हमारे सामने हकाइक थे। अदालती वक्त जाया किया गया, मुल्क को भी परेशान किए रखा। अब आप सब आकर कह रहे हैं दरख्वास्तें वापस लेनी है। हम तो बैठे थे कि शायद हमसे फैसले में कोई गलती हो गई हो। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शहरियार आफरीदी की गिरफ्तारी के लिए एमपीओ ऑर्डर जारी करने पर इख्तियारात से तजावुज पर तौहीन अदालत केस में डीसी इस्लामाबाद का गैर मशरूत मुआफीनामा मुस्तरद कर दिया। जस्टिस बाबर सत्तार ने इंकशाफ किया, डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद फैमिली और दोस्तों के जरिए मुझे अप्रोच कर रहे हैं। और अडयाला जेल में चेयरमैन पीटीआई को बी से सी क्लास में मुंतकिल कर दिया गया। जेल जराए का कहना है सी क्लास में साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी भी असीर रहे थे। सुप्रिटेंडेंट जेल का कहना है चेयरमैन पीटीआई बी क्लास में नहीं, सिक्योरिटी वार्ड में रखा गया है। उन्हें बेहतर सहूलतें मैसर हैं। चेयरमैन पीटीआई को टेबल, कुर्सी और चारपाई दी गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इंतजार पंजोथा एडवोकेट को जेल में चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात की इजाजत दे दी है। तफसीलात क्या है जानेंगे फारूक इजाज से। जी फारूक, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, चेयरमैन पीटीआई के वकील इंतजार पंजोथा की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरखास्त दायर की गई थी, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात की इजाजत दी जाए ताकि वो कानूनी नुकात पर जो है वो चेयरमैन पीटीआई से मशावरत कर सकें। इस दरखास्त की समाअत चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक ने की है और उन्होंने इंतजार पंजोथा को चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात की इजाजत दे दी है। तहरीरी हुक्मनामा भी इस हवाले से जारी कर दिया गया है। तहरीरी हुक्मनामे में ये कहा गया है कि जेल हुक्काम कानून के मुताबिक इंतजार पंजोथा की चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात यकीनी बनाए। बहुत शुक्रिया फारूक इजाज। और एहतसाब अदालत ने जाली बैंक अकाउंट्स और तोशा खाना केस में आसिफ अली जरदारी और यूसुफ रजा गिलानी को 24 अक्टूबर को तलब कर लिया है। अदालत ने आसिफ जरदारी और यूसुफ रजा गिलानी को जाती हैसियत में पेश होने की हिदायत की है। नेगरा वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ ने सियासी कारकुनों के साथ किसी भी किस्म की ज्यादती की तरदीद की है। वाशिंगटन पोस्ट से इंटरव्यू में कहा सियासी कारकुनान को गैर कानूनी कार्रवाइयों पर गिरफ्तार किया गया। उनमें से कुछ वो हैं जो जलाओ घेराव और तोड़ फोड़ में मुलव्वस हैं, जैसे कैपिटल हिल पर हमला करने वालों को कटहरे में लाया गया। अनवारुल हक काकड़ ने वाज़ेह किया कि किसी भी मुल्क में गैर सियासी तर्ज अमल और मावराए कानून कार्रवाइयों की इजाजत नहीं है। फिर पाकिस्तान से तवक्को की जा रही है कि हम इस तरह के रवैये को माफ करें। उन्होंने मजीद कहा पाकिस्तान किसी कैंप का हिस्सा नहीं और आलमी ताकतों के दरमियान महाज आराई में फरीक नहीं बनेगा। हमारी तवज्जो सिर्फ अपने कौमी मफादात पर मरकूज है। गुज़श्ता 30 साल में मगरिब का पाकिस्तान से सलूक गैर मुनसिफाना रहा। एक सवाल पर अनवारुल हक काकड़ ने कहा पाकिस्तान की जानिब से यूक्रेन को हथियारों की फराहमी की बात बिल्कुल गलत है। चीन हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है और हमारी दोस्ती हर आजमाइश पर पूरी उतरी है। मुस्लिम लीग नून के लंदन इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। नून लीग के चंद बड़ों के 2 इजलास हुए जिसमें पाकिस्तान की सर्वे रिपोर्ट्स का जायजा लिया गया। जराए के मुताबिक इजलास में आइंदा इंतखाबात पर 3 सर्वे रिपोर्ट्स पर मुशावरत की गई। तो हम में से दूसरे रिपोर्ट्स मरियम नवाज पाकिस्तान से लेकर गईं और इजलास में पेश की। तीनों सर्वे रिपोर्ट्स में तहरीक इंसाफ की इंतखाबी पोजीशन को बेहतर करार दिया गया। पहली 2 रिपोर्ट्स में पंजाब में 40 से 60, तीसरी रिपोर्ट में 45 से 55 का तनासुब दिया गया। इस तनासुब को बेहतर और बराबरी पर लाने के लिए नून लीग ने मकबूल बयानिया बनाने का फैसला किया। लीगी रहनुमा की जानिब से कहा गया कि बयानिए के साथ नवाज शरीफ की वतन वापसी से भी तनासुब में बेहतरी आएगी। और यहाँ पर आपको बताएं कि सहाफती तंजीमों ने मुतालबा किया है कि तमाम सियासी जमातें आजादी इजहार और सहाफियों के तहफ्फुज़ को अपने मंशूर का हिस्सा बनाएं। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। इस्लामाबाद ये चलेंगे जहाँ पे निगरान वजीर खारजा जलील अब्बास जिलानी इस वक्त मीडिया से बात कर रहे हैं। एक हाई लेवल मीटिंग थी ऑन पेंडेमिक प्रिवेंशन, प्रिपेयर्डनेस एंड रिस्पांस
اینڈ آن فائنینسنگ آف ڈیولپمنٹ، اس کے اندر شرکت تھی اور ان کی وہاں پر بھی اسٹیٹمنٹ تھی ان کی. اور پھر جو ایک ہائی لیول میٹنگ تھی آن گلوبل ڈیولپمنٹ انیشیٹو کوآپریشن آؤٹ کم. یہ چائنیز وائس پریزیڈنٹ ان کو اس میٹنگ کو انہوں نے چیئر کیا تھا، اور یہ چائنیز انیشیٹو تھا، اور یہاں پر بھی پرائم منسٹر کی یہاں پہ اسپیچ تھی اور ان کی انٹروینشن تھی. جو پرائم منسٹر نے جو بائیلیٹرل میٹنگز کی وہاں پر نیو یارک میں، اس میں ان کی میٹنگ ہوئی ایرانین پریزیڈنٹ جناب رئیسی صاحب سے، پریزیڈنٹ آف ازبکستان سے، وائس پریزیڈنٹ آف چائنا، پرائم منسٹر آف نیدرلینڈس، UN سیکرٹری جنرل، مینیجنگ ڈائریکٹر IMF، اور بل گیٹس بھی ملاقات کرنے کے لیے آئے پرائم منسٹر سے، اور چیف ایگزیکٹو آفیسر آف دی ریو ٹنٹو، انہوں نے بھی پرائم منسٹر سے ملاقات ہوئی. اس کے علاوہ پرائم منسٹر نے انٹرویوز وہاں پر دیے، وہاں جو میڈیا کے، اس میں وائس آف امریکہ تھا، واشنگٹن پوسٹ، CNN، بلومبرگ، نیوز ویک، TRT ورلڈ، ایسوسیٹڈ پریس، اور پھر انہوں نے پریس ٹاک کی پاکستانی جرنلسٹ کے ساتھ بھی. تھنک ٹینک انٹریکشن بھی پرائم منسٹر کے تھے، جس کے اندر ایک تو ان کا انٹریکشن تھا کونسل آن فارن ریلیشنز میں. پھر ان کی ایک میٹنگ ہوئی US پاکستان بزنس کونسل. یہ ایک بڑی ہماری ایک امپورٹنٹ بزنس کونسل ہے، جس کے کافی جو امریکن جتنی بھی وہ کمپنیز، کارپوریشنز، بزنس وینچرز جنہوں نے پاکستان کے ساتھ بزنس کرتے ہیں یا جن کی یہاں پہ پریزنس ہے، ان کی وہ جو تھے ہیڈز، ان کی ملاقات ہوئی. اس کے علاوہ اپنا جو آپ کو ایسوسیشن آف پاکستانی فزیشنز آف نارتھ امریکہ، جو کہ ایک ہمارے پاکستانی ڈاکٹرز کی، فزیشنز کی ایک بہت ہی انفلوئنشل جماعت ہے، تو ان کے ڈیلیگیشن نے بھی پرائم منسٹر سے ملاقات کی. ایک جو UN سیکرٹری جنرل کے ساتھ بھی ان کی وہاں پہ میٹنگ ہوئی. جو اسی طریقے سے میری بھی وہاں پر کافی زیادہ کمٹمنٹ رہی ہیں. ایک تو OIC کی اینول کوآرڈینیشن میٹنگ ہوتی ہے، وہاں پہ جتنے بھی OIC کے فارن منسٹرز وہاں پہ تشریف لے جاتے ہیں، وہ ایک کوآرڈینیشن میٹنگ وہاں پہ کی جاتی ہے. اس سے OIC کا آئندہ کا جو لائحہ عمل ہے اس کے اوپر بات چیت ہوتی ہے اور اس کے اوپر اس کو فائنلائز کیا جاتا ہے. پھر ایک OIC کانٹیکٹ گروپ آن جموں اینڈ کشمیر، جو ہمارے لیے ایک بہت ہی ایک امپورٹنٹ کانٹیکٹ گروپ ہے، اس کی میٹنگ ہوئی، اور جہاں پر ہم نے اور تمام فارن منسٹرز جو اس کے ممبرز ہیں، انہوں نے کشمیر کے جو ہمارے مسلمان ہیں، کشمیری بھائیوں کی، وہ بڑے ہی واضح الفاظ میں انہوں نے ان کی حمایت کا اعلان کیا. بلکہ انہوں نے وہاں پر جو انڈیا نے وہاں پر آکیپائڈ کشمیر میں جتنی بھی انسانی حقوق کی پامالی کی ہوئی ہے اس کی بھی نشاندہی کی، اور جو ان کا جو رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن ہے in accordance with the UN Security Council resolutions، اس کو جلد از جلد امپلیمنٹ کرانے کے لیے انہوں نے اس پہ زور دیا. پھر اس کے علاوہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کی منسٹریل میٹنگ تھی، جس کو میں نے اٹینڈ کیا، اور اس کے اندر ہماری ایک اسٹیٹمنٹ بھی ہوئی. سیکا جو ایک آرگنائزیشن ہے اس کی بھی ہوئی. G77 اینڈ چائنا کا ہے جو ہمارا جو گروپ ہے، اس کو بھی، جس کو ہم نے پچھلے سال چیئر بھی کیا تھا کلائمیٹ کے ایشوز پہ، اس کی یہاں پہ اس دفعہ میٹنگ ہوئی، تو اس کے اندر بھی ہماری تھی. پھر ایک لاس اینڈ ڈیمیج اور کلائمیٹ ریلیٹڈ جو میٹنگ تھی، اس کے اوپر بھی اس میں ہماری کافی ایکٹیو پارٹیسپیشن رہی. میری کوئی تقریباً 20 کے قریب بائیلیٹرل میٹنگز رہیں فارن منسٹرز آف جو مختلف ممالک کے سے، جس میں یورپین فارن منسٹرز بھی تھے، مڈل ایسٹ کے بھی تھے، اور پھر عرب لیگ کے سیکرٹری جنرل اور GCC کے سیکرٹری جنرل وہ بھی شامل تھے.
मेरा भी वहाँ पे मीडिया इंटरेक्शन हुआ, TRT वर्ल्ड था, अल जजीरा था, और फिर UN कॉरेस्पॉन्डेंट एसोसिएशन उसका भी हुआ, और फिर जो थिंक टैंक जो इंटरेक्शन था उसमें एशिया सोसाइटी है, और एक हमारी US पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल फॉर इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग, ये बहुत ही एक अहम बिजनेस फोरम है जिसके CEOs ने, मेंबर्स ने आके, जिनके साथ मेरी मीटिंग हुई, और उनका एक डेलीगेशन जल्द पाकिस्तान में भी आएगा। मकसद ये था कि इन जो US पाकिस्तान के बिजनेसमैन हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान के ऊपर तवज्जो दें इन्वेस्टमेंट के लिए। उनको फिर जो हमारा स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल है उसके ऊपर ब्रीफिंग दी गई, तो जिसके ऊपर वो एक काफ़ी एक्साइटमेंट थी। फिर एक हमारे पाकिस्तानी अमेरिकन बिजनेसमैन का एक ग्रुप है जिसको P21 कहते हैं, तो उनका डेलीगेशन भी आया। प्राइम मिनिस्टर ने अपने जो इजलास, जो UN सिक्योरिटी काउंसिल का जो एड्रेस था, उसके अंदर उन्होंने इयादा किया, एक तो कश्मीर की जो आज़ादी है उसके लिए, राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन के लिए, उसके लिए पाकिस्तान की जो भरपूर जो सपोर्ट है उसका इयादा किया, उसकी हाईलाइट किया, वहाँ पे जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन थी। जो प्राइम मिनिस्टर ने अपने एड्रेस के अंदर वो जो डेवलपमेंट जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं SDGs के, उसको पूरा करने की कमिटमेंट का वहाँ पे इजहार किया, और उसके लिए जो पाकिस्तान ने स्टेप्स लिए हैं उसको भी हाईलाइट किया। इसी तरीके से प्राइम मिनिस्टर ने अपने जो खिताब के अंदर जो इकोनॉमिक सिचुएशन है पाकिस्तान की बारे में, और कि किस तरीके से उसको इम्प्रूव किया जा रहा है, जिस किस्म के इक़दामात किए जा रहे हैं, उसके बारे में बात की। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फाइनेंशियल जो हमारा फैसिलिटेशन काउंसिल है उसकी बात की, और फिर क्लाइमेट चेंज जो कि हमारा बहुत बड़ा चैलेंज है उसके बारे में बात की गई। और प्राइम मिनिस्टर ऑल्सो called for the implementation of the commitments which were made in COP27 in Sharm el-Sheikh related to loss and damages and the climate fund. और फिर उन्होंने जो क्लाइमेट की जो कमिटमेंट थी उसके बारे में कहा कि वो जो एक एनुअल फंड जो करना है क्रिएट, उसको जल्द अज जल्द क्रिएट करने की ज़रूरत पे जोर दिया। वो कोई तकरीबन $100 बिलियन का फंड है, और उसके अंदर उन्होंने इस बात पे जोर दिया कि उसमें से 50% ऑफ दैट $100 बिलियन कैन बी स्पेंट ऑन एडेप्टेशन इन द मोस्ट अफेक्टेड कंट्रीज। तो ये उनका एक मुख्तसर सा एक खुलासा था जो कि वहाँ पे उनके एड्रेस का था। तो मैं सोचा कि आपको इन चीज़ों के ऊपर ब्रीफ करूं, और साथ ही साथ अगर आपके कुछ सवालात हों तो उनको जवाब दिया जा सकता है। थैंक यू सो मच। थैंक यू। अज़ाज सैयद। फॉरेन मिनिस्टर साहब बहुत शुक्रिया। फॉरेन मिनिस्टर साहब, जिस वक्त आप प्राइम मिनिस्टर के हमरा वहाँ पे दौरा कर रहे थे तो एक और डेवलपमेंट सऊदी अरब और इसराइल के दरमियान भी बड़ी नोट की गई, और ये खबरें भी आई कि 7 ममालिक जो हैं सऊदी अरब के जब इसराइल को तस्लीम करेगा तो 7 मुसलमान ममालिक भी तस्लीम कर लेंगे इसराइल को। तो क्या इस हवाले से कोई आपकी डिलिब्रेशंस हुई हैं प्राइम मिनिस्टर के साथ, और इस इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से अभी क्या डेवलपमेंट है पाकिस्तान के हवाले से? वेल, मैं आपको एक चीज़ बताऊं जी कि ये वहाँ पर भी ये सवाल किए गए वहाँ पर, तो हमारा जवाब जो इसके बारे में है वो तो बड़ा ही क्लियर है। हमारा जवाब ये है कि हम एक तो जो भी फैसला करते हैं पाकिस्तान में किसी भी इशू के ऊपर, तो उसके ऊपर वो हमारी जो नेशनल इंटरेस्ट होते हैं वो सरे फहरिस्त होते हैं। और इस वक्त हमारे यहाँ कोई भी ऐसी सोच नहीं है पाकिस्तान में इसराइल के बारे में। इसलिए सोच नहीं है कि
वहाँ पे UN जनरल असेंबली में जब जो हमारा प्राइम मिनिस्टर का खिताब था या मेरा एक OIC कॉन्टैक्ट ग्रुप का जो ऑन पैलेस्टाइन पे था, जो मैं भी उसका मेंबर एज फॉरेन मिनिस्टर, पाकिस्तान भी मेंबर है, तो उसमें हमने बड़े ही वाशगाफ अंदाज में इस बात को क्लैरिफाई किया था कि जी कि कश्मीरियों को के साथ जो एक जबर सितम हो रहा है इजरायली फ़ौज के हाथों, उसको ख़त्म होना चाहिए और कश्मीरियों को उनका हक़ खुद इरादियत मिलना चाहिए और कश्मीरियों को जो आई एम वेरी सॉरी फ़लस्तीनियों को उनका हक़ खुद इरादियत मिलना चाहिए और वहाँ पर जो सेटलमेंट्स हो रही हैं उनको बंद किया जाए और फ़लस्तीन का जो मसला है वो फ़लस्तीनी अवाम की उमंगों के मुताबिक हल किया जाए और उनके जो पाकिस्तान ये चाहेगा कि कश्मीरी जो आई एम अगेन सॉरी कीप ब्रिंगिंग कश्मीरी, वो फ़लस्तीनी अवाम जो उनसे हैं उनको प्री 1967 जो बॉर्डर्स हैं उसके मुताबिक उनका फ़लस्तीन एक आज़ाद रियासत के तौर पे कायम हो और जो अल-कुद्स अल-शरीफ है वो उसका फ़लस्तीन का दारुल खिलाफा होना चाहिए। ये पाकिस्तान की पोजीशन थी, इसको पाकिस्तान ने बारहा वहाँ पर इसको रीइटरेट किया। हमने जो मीडिया इंटरेक्शन में भी और UN की जनरल असेंबली में भी जितने भी इजलास हुए उसमें भी ये बात की गई। सरदार बशीर। और मैं एक चीज़ और बता दूं कि जो इसराइल के मुतालिक या फ़लस्तीन के बारे में जो पाकिस्तान की जो पोजीशन है वो कल भी वही थी, आज भी वही है और इंशाअल्लाह मुस्तकबिल में भी वो वही होगी। पाकिस्तान, एक सवाल किसी ने मुझे कहा कि जी क्या पाकिस्तान तकलीद करेगा बाकी ममालिक की जो अपना उनके साथ राब्ते में है, तो हमने कहा कि जी वो हम तकलीद के चक्कर में नहीं करते, हम अपने नेशनल इंटरेस्ट को देखते हैं। हमारा जो मौक़िफ़ है वो अपना एक कलीदी बुनियाद पे होता है, तकलीदी बुनियाद पे नहीं। किसी के लिए नहीं जी, मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि जो फ़लस्तीन का जो है हक़ खुद इरादियत का जो उनसा है जो इशू है वो भी कश्मीरियों का भी वही है। तो अगर हमारा जो नेशनल इंटरेस्ट हक़ खुद इरादियत के साथ वाबस्ता है, अगर एक हमारे कश्मीर के इशू के साथ और हम अगर कहते हैं कि जी फ़लस्तीन का भी वही हो तो वही है, बेसिकली दैट बिकम्स पार्ट ऑफ आवर नेशनल इंटरेस्ट। फॉरेन मिनिस्टर साहब, मैं आप शौकत पिराचा साहब। Thank you, sir. Canadian Prime Minister Justin Trudeau is in the news for many reasons. But one relevant reason is that he was yesterday asked by his leader of the opposition that spent $61,000 for going to New York and what has you brought back? So my question in that context is, which is a public question today here, that why not many counterparts of the Prime Minister, they spare time for our delegation. As you yourself very rightly pointed out that you had 20 bilateral meetings, but we lacked the meeting with the head of the delegations over there. My second question is, when you had meetings over there or over there, Election Commission of Pakistan came with an announcement of January last week elections. So how was the response in your meetings from different world leaders who have been talking about elections in Pakistan? Thank you, sir. एक तो राजा साहब मैं आपको ये बात क्लैरिफाई करता चलूँ कि पाकिस्तान का इस दफ़ा जो डेलीगेशन गया UN जनरल असेंबली के साथ के लिए वो सिर्फ 3 अफराद पे मुश्तमिल था। एक तो प्राइम मिनिस्टर थे, एक मैं था और एक फॉरेन सेक्रेटरी साहब जो यहाँ पे तशरीफ़ रखते हैं। और ये मेरे ख्याल के मुताबिक दिस वाज द मोस्ट कॉस्ट इफेक्टिव वे ऑफ कन्वेइंग पाकिस्तान्स पर्सपेक्टिव ऑन सम ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इश्यूज और जो पाकिस्तान कन्फ्रंट कर रहा है या दुनिया कन्फ्रंट कर रही है। पाकिस्तान को अपना पॉइंट ऑफ व्यू एक अंडर वन रूफ अगर प्रोवाइड करने का कोई मौका फराहम करता है कोई इवेंट, तो वो UN जनरल असेंबली का है।
یہ جو میں نے پرائم منسٹر کی 5-6 میٹنگز کا ذکر کیا تو یہ تو وہ میٹنگز تھیں جو کہ بائیلیٹرل میٹنگز تھی، بٹ لیکن اس کے علاوہ پرائم منسٹر کی اور کوئی ڈزنز ہیڈز آف اسٹیٹس کے ساتھ جب وہ کسی میٹنگ میں جاتے تھے یا جنرل اسمبلی میں جاتے تھے اور اپنے یا کسی اسپیسیفک میٹنگ کے لیے جایا کرتے تھے، چاہے وہ کلائمیٹ چینج سے متعلق ہو یا چاہے SDG سے متعلق ہو یا پریونشن آف ڈیزیزز ایکسیٹرا سے متعلق ہو، تو اس میں بے شمار اور ہیڈز آف اسٹیٹس اینڈ گورنمنٹ سے بھی ملاقات ہو جاتی تھی، جس سے کہ آپ کو کافی ہوتا تھا. تو میرے خیال میں اس چیز کو تو ایشو بنانے کی ضرورت نہیں ہے. کسی صاحب نے میرے سے پوچھا مثلاً کہ جی یہاں پر کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو آنے کی کیا ضرورت تھی، تو اس کے جواب میں نے یہ کہا کہ جب کیئر ٹیکر سیٹ اپ پاکستان میں ہوتا ہے تو دنیا میں جو کچھ ڈیولپمنٹس ہوتے ہیں ان کی وہ رک نہیں جاتی، وہ چلتی رہتی ہیں. اور پاکستان کا جو سا ایک پوائنٹ آف ویو، چاہے وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہو، چاہے کوئی بھی وہ جو الیکٹڈ سیٹ اپ ہو، وہ موقف تو رہتا ہے جس کو آپ نے ہائی لائٹ کرنا ہے اور کنوے کرنا ہے. مثلاً جو بائیلیٹرل میٹنگز ہوتی ہیں اس کے اندر بے شمار آپ چیزیں جو سی ہیں وہ اس پہ اگریمنٹس ہو جاتے ہیں، جس کو بعد میں فالو اپ کر کے ان کو کانکریٹ شیپ دی جاتی. الیکشنز کی آپ نے بات کی، الیکشنز کا وہ وہیں پہ تھے اور میرے خیال میں وہ ایک اچھی ابھی وہ کوئی اٹ واز اے نوشنل ڈیٹ دیٹ واز اناؤنسڈ بائی دی الیکشن کمیشن، تو وہ لیکن اس کا ایک اچھا پازیٹیو امپیکٹ ہوا وہاں پہ جتنی بھی تھا کہ پاکستان کے اندر الیکشنز ہوں گے. اور دس از واٹ دی اسٹانس دیٹ پاکستان ڈیلیگیشن ہیڈ آلسو ٹیکن ان بائیلیٹرل کنسلٹیشن. بشیر صاحب. شکریہ میڈم. فارن منسٹر صاحب میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جیسے دنیا میں ہم نے ماضی میں دیکھا کہ اینٹی سیمیٹزم پہ ایک اپروچ ڈیولپ کی گئی یورپ کے اندر، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس پہ بڑا پرسو بھی کیا گیا، لیکن فردر کوئی وہاں پہ ہمیں لاس جیوز کا اس طرح سے نظر نہیں آتا. تو کیا اسلاموفوبیا کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے پرائم منسٹر صاحب نے اپنی میٹنگز میں کسی چیز کو پرسو کرنے کے لیے ایک کنسسٹنٹ پالیسی پہ کوئی نیریٹو وہاں پہ دیا؟ ایک تو یہ بتا دیجیے، اور دوسرا یہ بتائیے کہ ماضی کی جتنی بھی پاکستان کی اسٹیٹ پالیسی رہی انڈیا کانٹیکسٹ میں، پاکستان یا ریلیشنز میں، اور جتنی ڈیولپمنٹس ہوتی رہیں، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ جو اس بار کا آپ لوگوں کا دورہ ہے وہ کتنی حد تک مختلف تھا اور کیا آپ نے اچیو کیا؟ تھینک یو. ایک تو خیر اسلاموفوبیا سے متعلق آپ نے سوال کیا، وہ یہ ایک بڑا ہی اہم مسئلہ تھا نہ صرف تمام مسلمان ممالک کے لیے، جس کو ہم نے وہاں پر پرائم منسٹر نے بھی اور میں نے بھی اپنے بائیلیٹرل انٹریکشن میں بھی، بلکہ اس کے اوپر نہ صرف ایک OIC کا اجلاس ہوا بلکہ وہاں پر ایک الائنس آف سویلائزیشن، ایک UN اسٹیبلشڈ ایک گروپ ہے، اس کی بھی میٹنگ ہوئی جس کے اندر یہ اس کے اوپر بات چیت ہوئی. اس میں جو ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو تمام ممالک نے، چاہے وہ اسلامی ممالک تھے یا باقی ممالک تھے، انہوں نے اس بات کو بہت ہی کنڈیم کیا جو آج کل ایک چل پڑی ہے ایک ویو اسلاموفوبیا کی. اور دوسرا ایمفیسائز کیا گیا کہ یونائٹڈ نیشنز اس سلسلے میں ایک بھرپور قدم اٹھائے. UN نے اس سلسلے میں کچھ اقدامات بھی کیے ہیں. مثلاً انہوں نے ایک 15 مارچ کو ڈکلیئر کیا ہے ایز اے UN ڈے فار اسلاموفوبیا، تاکہ اس کو کنڈیم کیا جائے پوری دنیا کے اندر. دوسرا یہ ہے کہ اس جو ایک وہاں پر جو انٹریکشن ہوا اس کی ایک جو اہم ڈیولپمنٹ جو سامنے آئی وہ یہ تھا کہ ڈنمارک نے ایک بل آلریڈی انٹروڈیوس کر دیے ہے اپنی پارلیمنٹ میں، تاکہ اس کو اسلاموفوبیا یا برننگ آف قرآن کو یا جو اپنے جو یا قرآن یا باقی کوئی جو ہولی بکس ہیں ان کو کرمنلائز کیا جائے. اور دوسرا یہ ہے کہ اس کی ڈنمارک کی تقلید کرتے ہوئے بے شمار ممالک کے نے بھی اس پہ سوچ بچار شروع کر دیا ہے کہ کس طریقے سے وہ بھی اس کو اپنے حصہ بنائیں. ہماری جو OIC سیکرٹری جنرل کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے اس کے اندر بھی OIC آئندہ جو اپنے اجلاس کے اندر کچھ ایسے اقدامات اٹھائے گی جس کے تحت یہ کیمپین جو سی اسلاموفوبیا جو آج کل چل رہا ہے اس کے خلاف، اس میں میں سمجھتا ہوں کہ مزید اس میں تیزی آئے گی.
اور بہتر انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوگی. انس ملک. اچھا خالد محمود صاحب. جیلانی صاحب، ایک پولیٹیکل امپریشن تھا ماضی میں کہ جو ہے وہ گزشتہ 2 سال میں تنہائی کا شکار ہو گیا دنیا میں. کیا وہ امپریشن وہاں پہ کہیں نظر آیا؟ دوسرا یہ بتا دیں کہ آپ کی جو ملاقاتیں ہوئی اس میں جو پاکستان کا جمہوری نظام ہے اس کے اوپر ان لوگوں کی کیا رائے تھی؟ یہ جو مجھے سوال کرتے ہیں مجھے تھوڑی سی حیرانگی ہوتی ہے کہ آئسولیشن کا شکار تو پاکستان بالکل ہی نہیں ہوا. اور اگر میں کہتا ہوں کہ جی میری کوئی 20 کے قریب فارن منسٹرز کے ساتھ ملاقات ہوئی تو اس میں چند فارن منسٹرز وہ تھے جن کے لیے ہم نے درخواست کی ان سے کہ جی وہ ہمارے سے ملاقات کریں. بٹ میجورٹی آف دی فارن منسٹرز جو تھے انہوں نے تو خود وہ اس خواہش کا اظہار کیا کہ جی وہ پاکستان کے فارن منسٹر سے ملے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن میں ایک خاص قدر و منزلت ہے. وہاں پہ جو ہمارے جو فارن آفس کے ڈپلومیٹک جو ہمارے پرماننٹ ریپرزینٹیو ہیں یا باقی آفسرز ہیں آئی تھنک دے آر پلئنگ اے ویری افیکٹو رول. اور چاہے OIC ہو چاہے یونائٹڈ نیشنز کی کوئی بھی کمیٹی ہو اس کے اندر ہمارا ایک بہت ہی اہم رول ہوتا ہے، چاہے ریفارمز کی ہو یا چاہے کسی بھی چیز کی ہو. تو وہ امپریشن بالکل نہیں ابھرا. دوسرا یہ ہے کہ پاکستان ایک ڈیموکریٹک ملک ہے. پاکستان اس بارے میں ہمیں کسی بھی طرح کی کسی کی بھی تشویش کا سامنا نہیں کرنا پڑا. اعجاز صاحب. جی ایک تو آپ کو ویلکم بیک کہ آپ واپس آ گئے امریکہ سے، ورنہ لوگ کافی دل لگاتے ہیں. مجھے ایک تو یہ جاننا ہے کہ جو پاکستان کی فلسطین کے حوالے سے جو اوریجنل پوزیشن تھی، پہلے تو ہم یہ کہتے تھے کہ ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتے، انلیجیٹمیٹ اسٹیٹ ہے. لیکن ہم نے گزشتہ حکومت میں یہ دیکھا کہ تھوڑا سا ڈیویشن ہوئی اور 2 اسٹیٹ سولوشن کا پاکستان نے موقف اختیار کیا. آپ کی جو OIC میں اسپیچ تھی کانٹیکٹ گروپ میں، اس میں بھی 2 اسٹیٹ سولوشن ود القدس الشریف جو ہے وہ دارالحکومت فلسطین کا. تو کیا ایک تو یہ بتائیے کہ کیا ہماری اوریجنل جو پوزیشن تھی یہ اس سے تھوڑی سی ڈیویشن نہیں ہے؟ نمبر 2 مجھے افغانستان کے حوالے سے پوچھنا ہے کہ آپ امپورٹنٹ جگہ پر تھے، افغانستان کی سوائل ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہے. چترال کا واقعہ بھی آپ کے سامنے ہے، اس سے پہلے جو دہشت گردی کے دیگر واقعات ہیں. ہمارے ڈیلیگیشن نے بھی وزٹ کیا، لیکن افغانستان بار بار یہ یقین دلاتا ہے کہ پاکستان کے خلاف سرزمین استعمال نہیں ہوگی. اب آپ یہ بتائیے کہ اگر اس بار اس وعدے کی خلاف ورزی ہوئی تو پاکستان کا ریئیکشن کیا ہوگا، کن ٹرمز میں ہم رد عمل دیں گے؟ جی اسرائیل کے اوپر پوزیشنز تو میں نے اپنی واضح کر دی ہے بالکل. فلسطین کے اوپر بھی میں نے بالکل واضح کر دی ہے پورے 2 ٹوک الفاظ میں کہ ہماری پوزیشن میں کوئی بھی تبدیلی نہیں ہے. تو اس بات کا میں دوبارہ اعادہ کروں گا کہ دیر از ایبسولوٹلی نو change in Pakistan's foreign policy as far as Palestine is concerned. We have, as I mentioned earlier, we have stood with the people of Palestine. We are with them and we will continue to stand with them till such time they get their right to self-determination based on the, میں نے جو already کہا ہے کہ جو pre-1967 borders ایک independent جو state ہے which is according to the satisfaction of the Palestinian people. دوسرا جو آپ کا سوال ہے افغانستان سے ریلیٹڈ، تو اس میں میں سمجھتا